चुकी है चाइना में, ये कहा जा रहा है, और बहुत ज़्यादा इंडस्ट्रीज उसकी खोल दी गई हैं। इस पर मज़ीद बात करने के लिए कि चीन में इस वक्त क्या सूरत हाल है और किस कदर ज़िंदगी मामूल के मुताबिक आ चुकी है, सीनियर सहाफ़ी हैं हमारे साथ, CGTN से इनका ताल्लुक़ है, मलिक अयूब सुंबल ने हमें ज्वाइन किया है। अयूब, आप मुझे सुन रहे हैं तो अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया है। फरमाइएगा अयूब के इस वक्त क्या सूरत हाल है कि जो इतलात हमें मौसूल हो रही हैं वो ये कि चाइना में काफ़ी हद तक ज़िंदगी मामूल के मुताबिक आ गई है। क्या इस बात की आप तस्दीक करें कि ये बात ठीक है, और उसमें क्या प्रिकॉशनरी मेजर्स लिए जा रहे हैं? जिन इंडस्ट्रीज़ को खोला गया है उसमें काम करने वाले लोग किस तरह से अपनी सोशल डिस्टेंसिंग को भी यकीनी बना रहे हैं, और ताकि उनका काम भी चलता रहे और अपनी सेहत को भी महफूज रख सकें? योर टेक सर। जी लेकिन कल से यहाँ पे जो है वो जब लोगों की वापसी शुरू हुई, क्योंकि इनकी मई की हॉलीडेज थी, तो लोग जो थे वो चले गए मुख्तलिफ जगहों पे और दोबारा से आना सिलसिला शुरू हुआ। तो तकरीबन 8-8, 10-10 किलोमीटर जो है वो लंबी लाइन जो है वो टोल प्लाजाज के ऊपर जो है वो लगी। बीजिंग के अंदर जो लोग दाखिल हो रहे थे तो वो देखने में आई कि बहुत ज़्यादा लोग जो है वो वापसी की तरफ आ रहे थे। तो आप कह सकते हैं कि चाइना जो है वो तकरीबन 95% जो है वो इसमें जो है वो ऑपरेशनल हो गया है। 95%। और तमाम वो चीज़ें जो कि पहले थी बंद हो गई थी, रेस्टोरेंट्स बंद थे, कॉफ़ी शॉप्स बंद थी, अब ये तमाम चीज़ें जो हैं वो मतलब एक नॉर्मल लाइफ जो है, मतलब कल हमने बहुत सी चीनियों को भी कहते सुना, बल्कि बहुत से मुझे भी मैसेज जैसे रिसीव हुई है जिसमें जो है वो कह रहे थे कि लाइफ इज़ बैक टू नॉर्मल। तो अब जो है वो महसूस यही हो रहा है कि अब दोबारा से जो है वो इनकी मईशत का जो पहिया है वो भी चलेगा, और बाकी भी जो तमाम मामलात ज़िंदगी जो हैं वो कोरोना वायरस से पहले की जो सूरत हाल थी उसके मुताबिक जो है वो दोबारा जाएंगे। तो हालात बहुत ज़्यादा तसल्ली बख्श हैं और बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट है। और जो आपने बात की कि किस तरीके से जो है वो इन्होंने ये सारी चीज़ जो है वो अचीव की, तो वो मैं यही कहूँगा कि इसके अंदर बहुत ज़्यादा एफर्ट्स हैं, बहुत ज़्यादा चाइनीज़ गवर्नमेंट के एफर्ट्स हैं कि किस तरीके से जो है वो इन्होंने अपनी सेल्फ आइसोलेशन की, अपने तमाम तर जो वसाइल थे उनको बरूए कार लाते हुए जो है वो किस तरीके से लोगों को घरों में बैठने को कहा। और क्योंकि हालांकि यहाँ पे लोगों का घूमना फिरना बहुत ज़्यादा है, लेकिन आप देख सकते हैं कि गुज़श्ता 3 माह के अंदर जो है वो बिल्कुल सड़कें, पार्क, हर चीज़ बिल्कुल वीरान और एक उजड़ी हुई नज़र आती थी। तो उसकी एक वजह ये थी कि इन लोगों ने जो है वो इस चीज़ को जो है वो यकीनी बनाया कि हमने जो है वो बिला वजह बिला ज़रूरत जो है वो नहीं निकलना। और क्योंकि दफातर के औकात और बाकी भी जो मामला ज़िंदगी थे वो हुकूमत ने बहुत ज़्यादा उसके अंदर जो है वो रिलैक्सेशन दी थी। तो अब जो है ये जो है वो बहुत हद तक जो है वो उसमें कामयाब हो गए हैं इस वायरस को कंट्रोल करने में। ठीक है अयूब सुंबल साहब, लेकिन वायरस कंट्रोल कर लिया गया है चाइना में, ये बड़ी खुशाइन बात है, लेकिन अभी तक खतरा टला नहीं है, क्योंकि अगर दुनिया में एक भी मरीज मौजूद है तो खतरा मौजूद है। अभी बताइएगा कि अभी वहाँ पर क्या सूरत हाल है, कौन से SOPs फॉलो किए जा रहे हैं अगर मामूलात ज़िंदगी बहाल हो चुके हैं? देखिए यहाँ पे कुछ आपने बिल्कुल बजा फरमाया कि जो है जब भी एक भी मरीज मौजूद है तो उस वक्त तक ये खतरा तो है। तो चाइना ने सबसे पहले तो ये किया है कि इसका बॉर्डर क्लोज है, कोई भी फॉरनर जो है वो चाइना के अंदर इंटर नहीं हो सकता। चंद जो है वो उनकी जो ज़रूरी चीज़ें हैं, जैसे कि कुछ डिप्लोमेट्स हैं या कुछ स्पेशल जो लोग हैं जिनको परमिशन मिलेगी वो इंटर हो सकते हैं, लेकिन आम लोगों के लिए, तमाम फॉरनर्स के लिए जो है वो चाइना में एंट्री जो है वो इस टाइम पे बैन है, वो इंटर नहीं हो सकते। तो जो मेजर्स इन्होंने अडॉप्ट किए वो इन्होंने जदीद आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इस्तेमाल करते हुए इस किस्म की एप्स और इस किस्म का डाटा जो है वो बनाया कि जिसके अंदर जो है वो लोगों की स्क्रीनिंग की गई कि अगर कोई आदमी जो है वो 15 दिन से ट्रैवल करके आया है कहीं पे, तो वो जो है वो कुछ प्रीमिसेस हैं जिनके अंदर वो दाखिल नहीं हो सकता। ठीक है। तो मैं भी अगर जो है वो अगर फर्क करें किसी जगह जाता हूँ तो एक कोड है, उसको स्कैन किया जाता है, बार कोड को, वो आपकी ट्रैवल हिस्ट्री बता देता है। तो इस किस्म के बहुत से ऐसे दूसरे इक़दाम हैं जो इन्होंने किए, जिसकी वजह से इन्होंने जो है वो एक स्क्रीनिंग की कि किन किन लोगों जो हैं वो थ्रेट्स, जो अपोजिंग थ्रेट्स हैं, कौन से लोग हैं जो कि हाई रिस्क थे। तो इसलिए इन्होंने जो है बहुत ही डिजिटल टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए बहुत फाल तरीके से जो है वो इस चीज को। ठीक है अयूब, ये बताइएगा वहाँ पे स्कूल्स और तालीमी इदारों के हवाले से भी बात हो रही है कि वो भी खुल चुके हैं, किस तरह से मैनेज कर रहे हैं? बच्चे बहुत ज़्यादा तादाद में होते हैं, वहाँ पे सोशल डिस्टेंसिंग करना और बच्चों को समझाना कि आपने सोशल डिस्टेंसिंग जो है उसको बरकरार रखना है, किस तरह से ये इन्होंने प्रैक्टिकल इसको बनाया है, इस काबिल बनाया है कि वो ये स्कूल्स ओपन कर सकें?
نہیں دیکھیں اسکولز اور یونیورسٹیز وغیرہ جو ہیں وہ تو میرے خیال میں ابھی تک جو ہے وہ آن لائن ہی کی طرف چل رہی ہیں، کیونکہ ابھی تک کوئی اس قسم کی خبر جو ہے وہ میری نظر سے نہیں گزری کہ جس میں جو ہے وہ مکمل طور پہ اسکولوں کو کھول دیا گیا ہو. جزوی تو طور ابھی پہ تک کھولے اسکول گئے جو ہیں وہ ہاں جزوی طور کے اوپر کچھ اسکول جو ہیں وہ کھولے گئے ہیں. ابھی جو ہے وہ میس لیول کے اوپر ہی میرے خیال میں ابھی تک اسکولوں کو جو ہے وہ اچھا کھولنا ہے. ایک اور ابھی معاملہ جو ہے وہ امریکہ اور چین کا آپس میں چل رہا ہے سفارتی سطح کے اوپر. امریکی پریزیڈنٹ جی یہ کہتے ہیں، اور ابھی تو مائک پومپیو نے بھی کہہ دیا ہے کہ یہ انسان نے وائرس بنایا ہے، ایسے شواہد ہمیں مل رہے ہیں، جبکہ انٹیلیجنس ایجنسیز امریکہ کی اپنی یہ کہتی ہیں کہ جی ایسے کوئی شواہد نہیں ملے ہیں کہ یہ ہیومن میڈ ہے یا مین میڈ ہے، بلکہ یہ جانوروں سے نکلا ہے، جو اس کے بارے میں تھیوریز ہیں، بیٹ کے حوالے سے یا ڈیفرنٹ تھیوریز ہیں. چائنا اس کو کس طرح سے جی رسپونڈ کر رہا ہے، اور یہ جو چپکلش آپس میں ایک نظر آتی ہے دونوں بڑے ممالک کی، ایک ورلڈ سپر پاور امریکہ جس کی دنیا کی سب سے بڑی اکانومی ہے، اور دوسری بڑی معیشت چائنا ہے، یہ کس طرف جاتی نظر آتی ہے؟ چین میں اس کو کس طرح سے دیکھا جا رہا ہے؟ دیکھیں جی، جہاں تک اس وائرس نے بہت سے نئی چیزوں کو جنم دیا اور ایک نیو ورلڈ آرڈر کریٹ کرنے کی جا رہا ہے، اسی طریقے سے اس نے امریکہ کا جو ایک صحت کا نظام تھا اس کو بہت برے طریقے سے جو ہے وہ ایکسپوز کیا ہے. کیونکہ امریکہ جو ہے وہ پوری دنیا کے اندر یہ بات کرتا تھا. ڈونلڈ ٹرمپ کی آپ اسٹیٹمنٹس دیکھ لیں، آن دا ریکارڈ ہیں کہ انہوں نے جو ہے وہ یہ فرمایا کہ جب یہاں پہ یہ وائرس کا آؤٹ بریک ہوا تو انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس تو جو ہے وہ تمام تر جو ہے وہ اس کو کنٹرول کرنے کے لیے سہولیات ہر چیز موجود ہے. حتیٰ کہ انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس تو دوا بھی موجود ہے. تو اب مسئلہ یہ کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ ایک فیس سیونگ چاہ رہا ہے، اس کا الیکشن آیا ہوا آگے. تو اس صورتحال میں وہ اس کے پاس اور کوئی چارہ نہیں ہے کہ وہ چائنا کو اس وائرس کا مورد الزام ٹھہرائے اور چائنا کے خلاف جو ہے وہ ایک پروپیگنڈا جو ہے وہاں سے انیشیٹ کرے، تاکہ جو ہے وہ اس کو ایک تو الیکشن میں بھی جو ہے وہ اس کا ایک فائدہ ہو، اور دوسرا یہ کہ وہ جو ہے وہ چائنا کے خلاف ایک اینٹی چائنیز جو سٹانس رکھتا ہے امریکہ، وہ اس پالیسی پہ عمل کرتے ہوئے جو ہے وہ چائنا کے خلاف ایک انٹرنیشنل نیریٹو بلڈ کرے. لیکن چائنا جو ہے وہ ایک بہت ہی ریسپانسبل انداز میں اس کو جواب دے رہا ہے، اور اس قسم کے کہیں سے بھی ابھی تک کوئی ایسی معلومات نہیں آ سکی ماں سوائے ان کانسپیریسی تھیوریز کے، کیونکہ کوئی آدمی بھی بیٹھ کے من گھڑت کر سکتا ہے کہ جناب یہ نیشنل سیکورٹی تھریٹ بھی ہے اور یہ وائرس کسی لیب میں تیار کیا گیا ہے. تمام ایسی چیزیں جو ہیں وہ بالکل جو ہے ان کو چائنا ریجیکٹ کرتا ہے اور بہت سختی سے ریجیکٹ کرتا ہے. اور باقی بھی جہاں تک دیکھا جائے تو جو ایک ریسپانسبل نیشنز ہیں وہ اس تھیوری کو، اس کانسپیریسی تھیوری کو جو ہے وہ ریجیکٹ کر چکی ہیں. لہٰذا امریکہ جو ہے اس کو چاہیے کہ اپنے صحت کے نظام کو اور اپنی جو باقی جو ڈیولپمنٹ ٹیکنالوجی ہے اس کو جو ہے وہ بہتر بنائے. ٹھیک ہے ایوب سنبل صاحب، یہ کانسپیریسی تھیریز جو ہیں یہ تو آتی رہی ہیں اور آتی رہیں گی آگے بھی، لیکن بہرحال اس وبا کا جو ہے وہ عالمی سطح پر سب کو سامنا ہے. چائنا کے حوالے سے خصوصاً پوچھنا چاہوں گی کہ وہاں پر علاج کے حوالے سے کیا طریقہ اپنایا گیا ہے، تھوڑی رہنمائی کیجیے گا. دیکھیں ان کے یہاں جو ووہان کے اندر جو اوور نائٹ جو انہوں نے ہسپتال بنائے تھے، بیسیکلی جو چائنا کے گیم چینجر جس کو کہتے ہیں، اس پوری کی پوری وبا کے اندر بیسیکلی انہوں نے جو ہے وہ چائنا کی پوری کایا پلٹ دی. کیونکہ جو ہے کوئی آدمی ایکسپیکٹ نہیں کر سکتا تھا کہ جو ہے وہ ود ان ڈیز جو ہے وہ 4-5 روز کے اندر جو ہے وہ بہت بڑے ہسپتال کھڑے کرتے ہیں نا. اور اس کے بعد جو ہے وہ جس طریقے سے انہوں نے فری علاج دیا، کیونکہ اپنے نیشنلز کے لیے ان کا علاج فری تھا، جس طریقے سے انہوں نے ان کو علاج کی سہولیات فراہم کی، تمام ہاسپٹلس کو جو ہے وہ فوری صورت میں جو ہے انہوں نے چیسٹ انفیکشن ہاسپٹل میں کنورٹ کر دیا. مطلب انہوں نے تمام تر اپنے وسائل جو تھے ان کو بروئے کار لاتے ہوئے. بیجنگ کی میں آپ کو بات بتاؤں تو یہاں پہ بیجنگ کے اندر جتنے بھی اسپتال تھے ان کو تمام اسپتالوں کو ایمرجنسی ڈکلیئر کرتے ہوئے جو ہے وہ انہوں نے ان کو چیسٹ سینٹرز کے اندر کنورٹ کر کے جو ہے وہ اس طریقے سے جو ہے صحیح. امریکی صدر کی جانب سے تو کل رات کہا گیا ہے کہ سال کے آخر تک اس کے حوالے سے ویکسین تیار کر لی جائے گی. چائنا میں کچھ ایسی بات سامنے آ رہی ہے، کوئی ویکسین بنانے پر کوئی تحقیق کی جا رہی ہے؟ دیکھیں یہاں پہ روزانہ جو ہے مختلف قسم کی ایسی خبریں تو نظر آتی ہیں، لیکن ابھی تک جو ہے وہ کوئی ویکسین جو کہ جو ہے وہ اس بیماری کے مکمل طور پہ کرب کر سکے، اس حوالے سے کوئی ایسی ڈیولپمنٹ ابھی تک تو نظر نہیں آئی. جی ٹھیک ہے ایوب سنبل، بہت شکریہ. آپ چائنا سے میں بتا رہے تھے کہ چین نے کس قدر ایک منصوبہ بندی کے تحت اس سارے معاملے کے ساتھ نبرد آزما ہوا، اور اس کے ساتھ ساتھ چین دنیا کے